वेलकम टू पाक ड्रामा टीवी। व्यूअर्स, आज हम आपको बताएंगे पाकिस्तानी ड्रामास के वो सीन्स जो ना सिर्फ बोरिंग हैं बल्कि मदाहों को बहुत ज्यादा गुस्सा भी दिलाते हैं। भले कोई ड्रामा कितना ही अच्छा क्यों न हो, उसमें कोई न कोई चीज अवाम को नापसंद जरूर होती है। और इस ड्रामे में हम आपको ऐसी ही कुछ बोरिंग और अनोखी चीजें बताएंगे जो कि मशहूर ड्रामास का हिस्सा है, मगर लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं आई, बल्कि लोगों ने उन पर काफी एतराजात किए हैं। ड्रामा सीरियल ये दिल मेरा तो आपने देखा ही होगा। मदाहों का कहना है कि ड्रामे में नरगिस और फरहाना का किरदार बिल्कुल फजूल था और इसे ड्रामे में होना ही नहीं चाहिए था। ड्रामे की आखिरी एपिसोड्स में इनको बहुत ज़्यादा अहमियत दी गई जिसकी कोई तुक नहीं बनती थी। वैसे अगर ड्रामे को गौर से देखा जाए तो बिलाशुबा नूरलैन की खाला एक बोरिंग खातून हैं और उनके शौहर जो हर वक्त किताब पढ़ते रहते हैं और साथ ही एक बड़ा सा मग लेकर बैठे रहते हैं। यूं लगता है कि इनके सारे सीन्स को एक ही घंटे के अंदर अंदर शूट किया गया है, क्योंकि आखिर इंसान कितनी बड़ी ही किताब क्यों ना पढ़ रहा हो, उसके जिंदगी के और भी तो मामूलात होते हैं। भला ये क्या बात हुई कि हर सीन में फरहाना खाला का शौहर बड़ा सा मग लेकर कॉफी पी रहा है या फिर किताब पढ़ रहा है और फरहाना खाला काम करने वाली मासी की तरह फर्श पर बैठकर उनसे बातें किए जा रही हैं। हैरत की बात तो ये है कि फरहाना खाला की बातों में हमें दिलचस्पी हो रही थी, मगर उनका शौहर इतनी पुरस्कार बातें सुनकर भी आराम से किताब पढ़ने में मसरूफ था। उनकी बीवी जो कहती है वो उस पर हाँ हाँ कह देते हैं। ये बात मद्दाहों को बिल्कुल पसंद नहीं आई। उसके साथ ही ड्रामे में ये भी दिखाया गया था कि अमान ने मीर फारूक की पिछली बीवी की तस्वीर और वीडियोस वगैरह इकट्ठी कर ली थी। बहुत से लोग तो ये सोच रहे थे कि अमानुल्लाह खान अपने ससुर जी की वो तस्वीरें लीक करके उनको बदनाम करके उनसे बदला लेगा, मगर ये क्या, अमानुल्लाह ने तो उन तस्वीर का कहीं जिक्र ही नहीं किया। एक तो बार आगा जान को ईमेल करके वो तस्वीर भेजी और थोड़ा सा डराया। अमानुल्लाह ने जिस कदर मेहनत से वो तस्वीर हासिल की थी, होना तो ये चाहिए था कि वो रातों रात उनके पोस्टर बनाकर मीर फारूक के घर के बाहर चिपका दे ताकि उसकी बेटी भी देख सके। मगर हैरत की बात है, जब एना उस पर तरह तरह के इल्ज़ामात लगा रही थी तो बजाय उसके कि वो उसको आगा जाने की करतूत दिखाता, वो खामोश बैठा रहा। ये बात मेरी समझ में बिल्कुल नहीं आई। आपका इस बारे में क्या ख्याल है, हमें ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा ड्रामा सीरियल ये दिल मेरा में एक सीन दिखाया जाता है जिसमें अमानुल्लाह साहब एक कंप्यूटर प्रोग्राम रन करके अपने ससुर को मुसलसल डराए जा रहे हैं। मगर हम भी तो पूछें, आखिर ये कौन सा सॉफ्टवेयर है जिससे आगा जान जैसा बदमाश इंसान भी डर जाता है। लेकिन खैर, हम इन्हें ये कहकर बख्श देते हैं कि ड्रामा तो ड्रामा होता है, कोई ना कोई गलती हो ही जाती है। अब बात करते हैं ड्रामा सीरियल दीवानगी के एक सीन की। दीवानगी के एपिसोड नंबर 22 में सुल्तान अपनी प्रेग्नेंट बीवी को धक्का देकर घर से निकालता है। सुल्तान की माँ उसे लाख मना करती है कि इसकी हालत पर रहम करो, इसे घर से बाहर ना फेंको, मगर सुल्तान पर तो न जाने किस बात का भूत सवार है। अपनी बीवी को धक्का दिया तो वो बेचारी सीढ़ियों से कलाबाजियां खाती हुई नीचे जा गिरी। बच्चा जाया हो गया, सबकी जिंदगियां तबाह हो गई, मगर सुल्तान को कुछ न हुआ। लोगों का कहना है कि इस तरह के घरेलू तशद्दुद वाले मनाजिर दिखाने से ड्रामा मेकर्स को गुरेज करना चाहिए और न सिर्फ ये बल्कि सुल्तान का भयानक अंजाम भी दिखाना चाहिए। ड्रामा सीरियल झूठी। ड्रामा सीरियल झूठी में भी ऐसा ही एक मंजर देखने में आया जब झूठी निम्रा अपने बाप के मरने का इंतजार कर रही है। तकरीबन ऐसे कई सीन्स दिखाए गए हैं जिसमें निम्रा अपने बाप की मौत का जिक्र करती है। वो चाहती है कि जो ही उसका बाप मरे वो अपना हिस्सा हथिया ले, लेकिन लोगों का कहना है कि कोई बेटी इतनी भी संगदिल नहीं हो सकती कि अपने बाप, अपने वाहिद सहारे के बारे में इस तरह से नॉर्मल अंदाज में उसकी मौत की ख्वाहिश करे। ये बात जरा हकीकत से दूर है। हकीकी जिंदगी में कोई इंसान कितना भी बुरा क्यों न हो, उसका कोई न कोई अच्छा पहलू जरूर मौजूद होता है। ये पाकिस्तानी ड्रामों की रवायात नहीं कि किसी को सुपर हीरो या फिर किसी को सुपर विलन बनाकर दिखाया जाए। तो फिर निम्रा की हर बात बुरी ही क्यों और वो इतनी मनफी क्यों है? उसका कोई न कोई अच्छा पहलू भी दिखाना चाहिए था। किसी भी किरदार को हद से ज्यादा बुरा बना देना उसे हकीकत से दूर कर देता है। इसी तरह किसी किरदार को इस कदर अच्छा दिखाना कि हकीकत में ऐसा मुमकिन न हो, ड्रामे को हकीकत पसंदी से दूर ले जाता है। ऐसा ही कुछ हुआ था
ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو کے کردار دانش کے ساتھ، جس میں دانش اتنا شریف اور معصوم ہے کہ اپنی بیوی کے کرتوتوں پر آنکھیں بند کیے رہتا ہے۔ کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا تھا کہ اگر دانش یہ سب جانتا تھا تو اسے اپنی بیوی کو روکنا چاہیے تھا۔ وہ یہ تو جانتا ہی تھا کہ شہوار اس پر بلا وجہ کرامات نہیں کر رہا، ضرور اس کی ان مہربانیوں کے پیچھے کوئی نہ کوئی مقصد چھپا ہے۔ مگر دانش کی معصومیت تو دیکھیے، شہوار میاں کو خود ہی گھر بھی لے آئے، حالانکہ وہ ان سے پہلے بھی خار کھاتے رہے تھے۔ شادی کی تقریب میں وہ شخص ان کی بیوی کی کمر میں ہاتھ ڈال کر ناچ چکا تھا، اس کے باوجود وہ اسے صلح کر لیتے ہیں۔ حالانکہ عام زندگی میں تو اگر مرد غیرت مند ہو تو ایسی بات کو ذرا بھی برداشت نہیں کرتے، اور دوستی کرنا تو دور کی بات، ایسے شخص کو کوئی منہ نہیں لگاتا۔ مگر نہیں، ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو کا دانش اتنا اچھا تھا کہ اس نے شہوار جیسے شیطان کی معصومیت پر یقین کر لیا۔ اسی طرح ڈرامے میں ایک بچہ رومی ہے، اس رومی کو اتنے ہیوی ڈائلاگز تھما دیے کہ وہ بچہ نہیں دانش کے ابا کی روح معلوم ہوتی ہے۔ بھلا 3-4 سال کے بچے کو اتنی گہری باتوں کا علم کیسے ہو گیا؟ لیکن اس بات کا اعتراف تو دانش خود بھی کر چکے تھے کہ ان کا بیٹا نہیں بلکہ ان کا بھی باپ ہے۔ اسی طرح ڈرامے کے اختتام پر جب دانش مرنے والا ہوتا ہے تو وہ اپنا آکسیجن ماسک اتار کر ایسے بات کرتا ہے جیسے کچھ ہوا ہی نہیں، اور پھر اپنے آکسیجن ماسک کو چھوڑ کر پورے پاکستان کو رلا دینے والے بہترین ڈائلاگز بولنے کے بعد دانش وفات پا چکا ہے۔ ایک بات کی ویسے مجھے ابھی تک سمجھ نہیں آئی، حقیقی زندگی میں انسان کتنے دکھ برداشت کرتا ہے، کتنی ہی قیامتیں گزر جاتی ہیں، مگر نہ ہی کسی کو ہارٹ اٹیک ہوتا ہے اور نہ ہی کوئی کسی کی بے وفائی سے مرتا ہے، مگر دانش اپنی بیوی کو دیکھتے ہی دل پکڑ کر بیٹھ جاتا ہے۔ خیر اب ہم کیا کہہ سکتے ہیں، کیونکہ یہ بھی ایک ڈرامہ تھا۔ ڈرامہ سیریل طلاق کے بعد تو یہ لفظ بانجھ پاکستانی ڈراموں کی خوراک بن گیا ہے۔ ہر دوسرے ڈرامے میں بانجھ بانجھ کی رٹ لگائی ہوتی ہے۔ حالانکہ اگر کوئی عورت بانجھ ہے اور بچے نہیں پیدا کر سکتی تو یہ بھی تو دکھایا جا سکتا ہے کہ وہ کسی کا بچہ اڈاپٹ کر لے یا اس کی زندگی اچھی گزر جائے، مگر نہیں، ہمارے رائٹرز نے تو بانجھ عورت کو تباہ و برباد ہوتے ہی دکھانا ہے۔ چلیے بات کر لیتے ہیں ڈرامہ سیریل اس پیار کے صدقے کی۔ ایک تو اس ڈرامے میں سب سے برا اور انوائنگ کردار شانزے کا ہے۔ حالانکہ شانزے کو ایک امیر گھرانے کی لڑکی دکھایا ہے، مگر اس کی 5 روپے والی پونی اور سستی لپسٹک سے ہرگز نہیں لگتا کہ وہ کسی امیر گھرانے سے تعلق رکھتی ہے، بلکہ اس کا کارٹون موویز جیسا ہیئر سٹائل دیکھ کر لگتا ہے کہ یہ کوئی ڈرامہ نہیں کارٹون مووی چل رہی ہو۔ اس کے علاوہ ڈرامے میں ایک اور سین ایسا ہے جو کوئی بھی نہیں دیکھتا، سب ہی اسے سکپ کرتے جاتے ہیں، اور وہ سین ہے سرور کا اپنی ماں کے ساتھ بات کرنا، جس کا بیٹا 40 سال کا ہو چکا ہے مگر وہ اپنے بیٹے کو ابھی تک منا کہتی ہیں۔ منا ایک بوڑھی بیوہ کی ساری دولت ہتھیا کر اس کے پیسوں پر عیش کر چکا ہے، مگر منّے کی ماں کا کلیجہ ابھی تک ٹھنڈا نہیں ہوا۔ وہ اپنے منّے کو ہر وقت یہی کہتی رہتی ہیں کہ تم کوئی جوان لڑکی دیکھو اور اسے شادی کر لو۔ خدا جانے یہ بڑھیا تب کہاں تھی جب اس کے بیٹے نے ایک بوڑھی بیوہ سے شادی کی تھی، اور پھر اس خاتون کا رسالے پکڑ کر ہر وقت ایک ہی پوز میں بیٹھے رہنا جیسے کوئی پرانے زمانے کا جادوگر ہو، اور پھر ان کے ایک ہی لہجے میں کیے گئے ڈائلاگز مداحوں کو بالکل پسند نہیں آئے۔ ہاں، یہ ڈرامہ اگر دیکھا جا رہا ہے تو عبداللہ اور محجبین کی وجہ سے، جو اس ڈرامے کی جان ہیں، مگر اب جیسے جیسے ڈرامہ آگے بڑھتا جا رہا ہے، لوگوں کو عبداللہ کی بے وقوفی جو پہلے کیوٹ لگ رہی تھی اب زہر لگنے لگی ہے، کیونکہ عبداللہ صاحب اپنی پرانی محبوبہ کی بے عزتی کو بھول کر دوبارہ اپنی بیوی سے بے وفائی کر کے اس سے شادی کرنے کا وعدہ کر چکے ہیں، اور ادھر محجبین اپنے پیارے عبداللہ کے عشق میں گرفتار ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ اس کا شوہر اس سے محبت کرے، مگر عبداللہ جو کہ خود ایک نمبر کا بے وقوف ہے، اپنی بیوی سے اس لیے بات نہیں کرتا کیونکہ وہ ویل گرومڈ نہیں ہے۔ مگر شاید ڈرامہ میکرز نے صرف ڈراماز کی لینتھ پوری کرنے کے لیے ان دو لوگوں کی بورنگ گفتگو کو ڈرامے کا حصہ بنایا ہے، ورنہ شاید ہی کوئی ایسا انسان ہوگا جس نے سرور اور اس کی ماں کے سارے ڈائلاگ سنے ہوں گے۔ آپ کو ان میں سے کون سا ڈرامہ سیریل پسند ہے؟ اس بارے میں ہمیں ضرور بتائیے گا، اور آپ کو کون سے ڈرامے کا سین برا لگا یہ بھی ضرور بتائیے گا۔ کیا آپ کو ڈراماز کے نیگیٹو سینز دیکھ کر غصہ آتا ہے؟ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے۔ اس طرح کی مزید انٹرٹیننگ ویڈیوز روزانہ دیکھنے کے لیے
पाक ड्रामा टीवी को सब्सक्राइब कीजिए और तमाम वीडियो नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिए। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।